सब आप ये जो पीपल्स पार्टी की पॉलिटिक्स हम देख रहे हैं और जिस तरह ये मैंने नहीं देखा, ये बड़ी अनप्रेसिडेंटेड अगर कहा जाए कि गैर मामूली चीज हुई है। बिलावल साहब मैं बहुत मौकों पर जानता हूं कि उन्होंने बहुत से फैसले किए और जरदारी साहब ने उनको ओवर रूल किया, ना सिर्फ किया बल्कि उनके फैसलों को बिल्कुल ही मलियामेट कर दिया। वो पाकिस्तान बड़ा सुना, हमने खबर सुनी, वो नाराज होकर दुबई चले गए हैं, वो नाराज होकर लंदन चले गए हैं, वो पब्लिक एक्सपोजर से बिल्कुल पीछे हट गए बिलावल। पब्लिक शो ऑफ डिसेंट यानी पब्लिक में आकर इख्तलाफ करना, ये मैंने नहीं देखा, ये पहली दफा मैंने देखा। मैं जो चीज समझ नहीं पा रहा वो ये कि ये एक प्लान का हिस्सा है पीपल्स पार्टी का। क्या हो रहा है, ये क्यों हुआ है, आप इसको जरा फिगर आउट कर पाए? काश साहब देखिए, एक तो बड़ा सिंपलिस्टिक व्यू है, जैसे भट्टी साहब ने कहा जी वो जो होता है हर जमात गुड कॉप बैड कॉप है जी, एक लेकिन पता है मुझे इस थ्योरी से मुझे इख्तलाफ इसलिए कि 2 दिन लगे और बिलावल साहब ने अपनी पोजीशन चेंज कर ली। क्या पता कोई चीजें हो सकता है सीसी होगी तो पता लगेगा कि शायद दोबारा चेंज कर ले। बिलावल ने पोजीशन क्यों चेंज की है? सीसी हो चुकी थी 90 दिन से 120 दिन पे भी आए, 140 दिन पे भी आए, किया नहीं, सीएससी हो चुकी थी नहीं, अभी नहीं हुई। तो फिर कैसे पोजीशन बदली? वो बस उन्होंने एक फ्लोटिंग आर्गुमेंट दिया कि 90 नहीं तो 100 में करा दे, 100 नहीं तो 120 में करा दे, लेकिन मैं मुनीब को 6 महीने में करा दे। हाँ, 6 महीने का जिक्र नहीं किया बस। अच्छा, इसमें काश साहब जो मुझे लगता है, जिस अगर और थोड़ा सा जब अगर आप जो बयानात दे दिए गए, जो जरदारी साहब की पोजीशन है, बिलावल साहब ने तो बता दिया ना, उन्होंने पहले भी कहा कि जी फलाना आया, इन्होंने केस माफ कराए, इलेक्शन से भाग रहे हैं, ये है वो है फलाना। फिर उन्होंने कहा कि जी ये सिलेक्टेड दोबारा नहीं होना चाहिए और तजर्बा करने वाला। अब ये पैगाम उन्होंने सारे किसको दिए थे? एस्टैब्लिशमेंट कि जी अब आप जैसे पहले प्रोजेक्ट हुआ था, अब आप एक और प्रोजेक्ट करने जा रहे हैं। इन सो मेनी वर्ड्स यही बात थी और एज सिंपल एज दैट। आपका प्रोजेक्ट, आपके प्रोजेक्ट का नाम क्या है सर? वो प्रोजेक्ट इमरान खान था, ये प्रोजेक्ट रिवाइवल ऑफ PMLN होगा, ये हो सकता है। और नाम वी कैन गिव एनी नेम दैट वी पॉसिबल। तो वो यानी ये पैगाम पीपल्स पार्टी ने रिसीव ये किया है कि नून लीग को दोबारा सेंटर स्टेज लाके हुकूमत दी जाएगी और तमाम कुछ बिल्डअप किया जाएगा। बिलावल ने कहा कुछ पुतलियां ना बनाएं। सर बात मैं इसमें अगर मैं मुकम्मल कर पाऊं, अगर मैं मुकम्मल कर पाऊं, सिर्फ उसमें जो मेरे नजदीक है, देखिए बिलावल साहब इज द फेस ऑफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नाउ। वो जारी बात है, अब प्राइम मिनिस्टरियल कैंडिडेट भी जाकर वही होंगे पीपल्स पार्टी की, ये तो क्लियर है। एंड प्लस ही हैज शोन द वर्ल्ड, वो एक आ गया, फॉरेन मिनिस्टर भी रह गए, दुनिया को भी पता है, लेगेसी भी है नाना की, वालदा की, कि वो हु इज बिलावल भुट्टो जरदारी, ही नीड्स नो इंट्रोडक्शन। बट प्रॉब्लम यह है कि पीपल्स पार्टी खुद को पोजीशन कर रही थी, मेरे नजदीक, ये मेरा एनालिसिस है कि अगली दफा बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कैन पॉसिबली बिकम द प्राइम मिनिस्टर, क्योंकि जो कोलेशन टाइप को चीज बनेगी और शायद यही अरेंजमेंट जो पहले था बाय एंड लार्ज विद माइनर एडजस्टमेंट्स, ये आगे चलेगा। लेकिन जो मुझे PMLN का, अब ये ऑन द बेसिस ऑफ इंफॉर्मेशन भी है और कुछ पर्सनल असेसमेंट भी है, कि PMLN को ये लगता है कि जनाब ठीक है, पहले तो ये 14 महीनों में जो कुछ हो गया, हमने सारा कुछ रीनिगोशिएट किया है, हमने सारी हिट ली है, हमने बहुत कुछ दांव पर लगाया और बहुत कुछ किया है, तो उस जो किया है उसका डिविडेंड 100% हमें मिलना चाहिए, हम वो किसी से शेयर नहीं करेंगे और पीपल्स पार्टी से तो बिल्कुल। और वैसे भी एक और भी हालात बदल गए ना मुनीब साहब, 9 मई भी हो गया, 9 मई से पहले एक ज्वाइंट फ्रंट चाहिए था PTI को काउंटर करने के लिए। अब चेयरमैन तरीके साहब सजाई याफ्ता और अंदर हैं, अब उस ज्वाइंट फ्रंट की जरूरत नहीं है। अब सारे कह रहे हैं मैं क्यों अपनी सीटें किसी और के बारे कर दूं भाई, खासकर। और दूसरी बात यह है काशिफ साहब के जो मुझे लगता है ना कि आसिफ जरदारी साहब की पोजीशन वो मुख्तलिफ है, उसकी एक वजह उसका बैकग्राउंड है। अगर आप देखें, आपको याद होगा बड़ी अच्छी तरह जनरल राहल शरीफ साहब का वक्त, वो एपेक्स कमेटी बनी, वो सब कुछ हुआ, वो जरदारी साहब की वो धुआंधार तकरीर के जी ईंट से ईंट बजा देंगे और वो कर दे, आपको याद होगा। उसका इतना इम्पैक्ट था कि जरदारी साहब ने तो वो बातें कह दी, लेकिन उसके एक दिन बाद राजा परवेज अशरफ साहब माशाल्लाह हयात हैं और मौजूद हैं, आप उनसे कंफर्म कर सकते हैं, उसका एक दिन या गुजरा था, मैक्सिमम 2 दिन, पाक फौज जिंदाबाद के नारे पीपल्स पार्टी के इस्लामाबाद के दफ्तर के अंदर लगवाए गए और वो सारी एक तकरीब हुई, सब कुछ हुआ। वो क्यों करना पड़ा? ऑब्वियसली इवन पीपल्स पार्टी फेल्ट के जी हम ओवरबोर्ड चले गए हैं। जरदारी साहब को मुझे लगता है इस बात का बड़ा शिद्दत से एहसास है कि ये ना हो कि हम इतने गलत साइड पर चले जाएं एस्टैब्लिशमेंट के, कि दोबारा अपनी पोजीशन को रीगेन करना या सेंटर स्टेज पर आना या रेलेवेंट रहना मुश्किल हो जाए। जबकि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को यह बुरा लग रहा है कि भाई ये आप क्यों कर रहे हैं? अगर आपने पहले कुछ बुत तराशे थे तो फिर ये आप नए बुत क्यों तराश रहे हैं या रिवाइवल क्यों कर रहे हैं पुराने बुतों का?
یہ مجھے جو اسیسمنٹ میری اسیسمنٹ ہے کہ جو پرابلم ہے بٹوین، میں ویسے پرابلم نہیں کروں گا، اوپینین کا ڈفرنس ہے بٹوین زرداری صاحب اینڈ بلاول صاحب. یہ آپ کیسے سوال پوچھا جاتا ہوگا کہ یہ کیوں ہو رہا ہے؟ میں وہ گڈ کاپ بیڈ کاپ میری سمجھ میں نہیں آ رہا. میری سمجھ میں پالیسی ویریئنٹ سمجھ آ رہا ہے کہ سم تھنگ. زرداری صاحب کا جیسا بیان میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں. نگران حکومت ایس آئی، مجھے پڑھ کے سنا رہے ہیں، میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں جو کیمرے کے پیچھے، جو ٹی وی اسکرینوں کے سامنے. کیا بات، کیا چھکا. میں غلطی ہوگی پا میرے منہ. نگران حکومت ایس آئی ایف سی کے منصوبوں کو جلد از جلد مکمل کر کے ملک کو ترقی کی راہ پر ڈالے. یہ نگران حکومت ملک کی معیشت ٹھیک کرنے نہیں آئی، الیکشن کرانے آئی ہے. ترقی کی راہ پہ ڈالنا بات کی بات ہے. نگراں حکومت کا کام ڈے ٹو ڈے افیئرس کا، اور ہم کہتے ہیں جب جتنے ان کی جو نگراں حکومت آئے جب تک وہ بیٹھیں کم از کم یہ چیزیں تو کریں نا. اب یہ تو نہیں کہ آپ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ لیں کہ ہم تو نگراں، ہم تو الیکشن کرانے، باقی ہم نے کام نہیں کرنا. چیزیں چل رہی ہیں جو چیزیں چل رہی ہیں. اب دیکھیں پرائم منسٹر پہلے کیئر ٹیکر پرائم منسٹر ہوں گے کہ جو یو این میں جا کے جو ہے خطاب غالباً کریں گے اور یو این جائیں گے، تو ایسی چیزیں ہیں. اب آپ کہیں گے کہ آپ نگراں وزیر اعظم میں کیوں جا رہے ہیں یو این؟ اب یہ تو نہیں کہہ سکتے. انہوں نے، ان کی ڈیوٹی ہے، اور ایز اے نگراں وزیر اعظم نگران حکومت جو چیزیں ہیں سامنے آئے گی ان کو وہ انہوں نے جا کے کرنا ہے اور وہ چیزیں کرنی. جہاں تک آپ نے کہا، آپ کے خیال میں بلاول صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں یا زرداری صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں؟ دیکھیں اگر آپ اس چیز کو دیکھیں تو دونوں ٹھیک ہے. آپ بھی ٹھیک کہہ رہے ہیں. بٹی صاحب بھی ٹھیک کہہ رہے ہیں. بٹی صاحب کو ترجمان میں سی سی میں سفارش کروں گا کہ وہ ترجمان پارٹی کا بنا لیں. دیکھیں زرداری صاحب نے جو اسٹیٹمنٹ دیا نا کہ پہلے ڈیلیمیٹیشن ہونی چاہیے اور اس کے بعد جو ہے وہ الیکشن ہونے چاہیے، اور بلاول صاحب نے کہا کہ 90 ڈیز. ہم یہ کہہ رہے ہیں دیکھیں آپ کو پتہ ہے الیکشن کب ہونے؟ پتہ ہے کب ہے میری زندگی میں. بس ٹھیک ہے، تو بات تو یہ ہے نا کہ اب ہونے ہیں، خدا آپ کو لمبی زندگی دے، اور آپ کی ہونے بھی ایسے لوگوں کی لمبی زندگی ہوتی ہے آپ جیسے لوگوں کی. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آپ جیسے لوگوں سے کیا مراد ہے؟ دیکھو اچھے لوگوں کو سمجھ آ گئی ہے. اسی ہمیشہ سے کہتے ہیں یار اس ملک کے برے لوگ نہیں مرتے، چنگے لوگ مر جاتے ہیں فوراً یار. نہیں مطلب ہے کہ خدائی کی حیاتی کرے. ایکسپلین کرنے کا شکریہ منیب کی ہنسی کو ایکسپلین کرنے کا شکریہ. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پاکستان میں کسی کو نہیں پتا کہ الیکشنز کب ہونے. اب یہ ہے کہ جی سینٹ کے الیکشن سے پہلے الیکشن ہو جائیں گے. کون سے سینٹ کے جو الیکشنز آنے ہیں مارچ میں، لوگ یہی تجزیہ کر رہے ہیں نا. اور کل جنوری آ جائے اور بولے یار اگر قومی اسمبلی نہیں اور 4 صوبائی اسمبلی اور سینٹ بھی نہ ہو تو کیا فرق پڑے، تو پھر وہ آگے چلے جائے، پھر کیا ہوگا. ہم اسی لیے کہہ رہے ہیں کہ کم از کم الیکشن کمیشن ہمیں الیکشن کی ڈیٹ کو دے دیں، اس کے بعد ہم اس کے ساتھ ڈیبیٹ کریں گے. آپ 90 ڈیز میں الیکشن کیوں نہیں کرا رہے ہیں، لیکن ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ الیکشن کی ڈیٹ کو دیں. ہمارے ساتھ کمٹمنٹ یہی ہوئی تھی کہ ہاں، لیکن اختلاف شروع ہوا نا 90 دن کے اندر یا باہر. زرداری صاحب باہر کے لیے تیار تھے، بلاول صاحب کہتے ہیں باہر نہیں جانا 90 دن سے. دیکھیں کانسٹیٹیوشن یہ کہتا ہے جو ڈیلیمیٹیشن کی آواز، یہ بحث گھر میں بیٹھ کے بھی کر سکتے ہیں نا، پبلکلی کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ کون سا کانسٹیٹیوشن، یہ کس کو اسلامی جمہوریہ پاکستان سبز سی کتاب ہے، وہ کبھی ہم استعمال کر لیتے کبھی نہیں کرتے، اس کو آئین کہتے ہیں. اچھا نہیں، آپ کا ان سے کوئی واسطہ نہیں ہے، مسئلہ ہے وہ ہمارا. دیکھیں وہ جنرلی اسپیکنگ بات ٹھیک کہہ رہے ہیں. دیکھیں سی سی میں جو ہمارے لیگل ٹیم آئی تھی انہوں نے جو ہمیں بریفنگ دی تھی وہ اسی حوالے سے تھی کہ ڈیلیمیٹیشن جو ہے اگر سیٹیں بڑھنی ہیں تو پھر ہم اس کو بڑھا سکتے ہیں 90 ڈیز سے، لیکن یہ ڈیلیمیٹیشن 90 ڈیز کے اندر ہو سکتی ہے. لہٰذا سی سی میں ہماری یہ ڈسکشن ہوگی. اب دوبارہ ہم جائیں گے. ہم نے اس وقت بھی کہا تھا کہ ہم جب الیکشن کمیشن سے ہم واپس آئیں گے ہم نہیں، لیکن سینٹ سے پہلے الیکشن کرانے کی آپ کا خیال ہے کہ اس سے پہلے ہو جانے چاہیے؟ الیکشن تو ہم کہتے ہیں 90 ڈیز کے اندر ہو جانا چاہیے. نئی پارلیمنٹ ہے، نئی مسئلہ ہے نا.